बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं हूँ एम असलम। मैं अपने एम असलम यूट्यूब चैनल की तरफ से आपको खुशामदीद कहता हूँ और मैं लाया हूँ इस हफ़्ते आपके लिए 18 जनवरी से लेकर 24 जनवरी के हालात आपके कैसे रहेंगे, और आपको साथ साथ में बताता चलूँ कि ये मैंने 3 तरह के इल्म इस्तेमाल करके आपके आने वाले हालात के बारे में देखा है। मैंने इसमें 3 तरह के जो इल्म इस्तेमाल किए हैं, उसमें मैंने नंबर पहले पर इल्म एस्ट्रोलॉजी का जायचा बनाया है, और नंबर दूसरा मैंने इल्म रमल का जायचा बनाया है। जिनको इल्म रमल के बारे में पता नहीं है कि ये क्या इल्म है, कैसा इल्म है, तो वो यूट्यूब में या गूगल में सर्च कर सकते हैं, इनको पता लग जाएगा इल्म रमल कैसे काम करता है। और तीसरा जो मैंने इसमें इल्म इस्तेमाल किया है वो है इल्म जफ़र, और इल्म जफ़र से मैंने मुस्तरसला बनाकर आपके आने वाले हालात मालूम किए हैं। और जिन भाई बहनों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक भी करें और शेयर करें अपने करीबी दोस्तों के साथ, और बेल के आइकन पर क्लिक करें ताकि आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। और किसी को भी मुझसे जायचा बनवाना है या कोई फैसला नहीं कर पा रहा है, किसी का कोई शादी का मसला है, पता नहीं आगे क्या होगा, या किसी को जायदाद की खरीद और फरोख्त का कोई प्रॉब्लम या मसला है, या कोई नया बिज़नेस स्टार्ट कर रहा है, जो भी आपके मसले हैं वो मैं आपको जायचे बनाकर बगैर किसी फीस को मैं आपको मशवरा दूंगा। ये मेरे नीचे दिए हुए व्हाट्सएप नंबर पर मुझे मैसेज कर दें। तो अब हम शुरू करते हैं बुर्ज जद्दी वालों से, जिनको अपनी तारीख़ पैदाश मालूम नहीं या कन्फर्म नहीं है, तो वो अपने नाम का पहला हर्फ देखें। जिनके नाम का पहला हर्फ ज़े से शुरू होता है, या ज़ोए से शुरू होता है, या काफ से शुरू होता है, या ज़्वाद से शुरू होता है, या खे से शुरू होता है, या जीम से शुरू होता है, तो वो बुर्ज जद्दी को देखें और सुनें। बुर्ज जद्दी वालों को इस हफ्ते का आगाज़ में कुछ फ़िक्रमंदी और कुछ परेशानी दिखाई दे रही है। इस हफ्ते आपका पैसे का खर्चा ज़्यादा होगा, और इसके साथ साथ आपके आमदनी में भी इजाफा होता रहेगा। आपको आमदनी होगी सफ़र में आने जाने से, किसी दूसरे शहर से या किसी दूसरे शहर में जाने से आपको वहाँ से फ़ायदे मिल सकते हैं, माली फ़वाद भी आपको हासिल होंगे। या कोई दूसरे शहर में रहने वाला या दूसरे मुल्क में रहने वाला, वहाँ से आपको मदद मिल सकती है, ख़ास करके पैसे के मामलात में आपको वहाँ से हेल्प और मदद मिलेगी। और करीबी बहन भाइयों से, करीबी रिश्तेदारों से आपके ताल्लुकात इस हफ्ते कुछ कशीदा रहेंगे, कुछ इख्तिलाफ़ात शदीद भी हो सकते हैं। अगर आपको किसी करीबी रिश्तेदार से किसी किस्म की हेल्प की उम्मीद है, तो वो आपकी इस हफ्ते नहीं हो सकेगी। और जायदाद, प्रॉपर्टी और प्लाट जो भी अगर आप ख़रीदना चाहें तो वो भी आपके लिए बेहतर रहेगा, और जायदाद में आपकी इजाफा इस हफ्ते मुमकिन है। बच्चों की तरफ से आपको इस हफ्ते कुछ टेंशन रहेगी, कोई गलत इत्तला, कोई झूठी इत्तला इस हफ्ते आपको मिल सकती है। हामला औरतों को, हामला ख़वातीन को एहतियात करने की ज़रूरत है। महबूब की तरफ से आपको इस हफ्ते रंज मिलेगा। मुलाज़मों से आपको फ़ायदा मिलेगा। अगर आपको किसी अच्छे मुलाज़िम की ज़रूरत है तो इस हफ्ते आपको आसानी से अच्छा मुलाज़िम मिल सकता है। शरीक हयात से हफ्ते की शुरुआत में खुशगवार ताल्लुकात भी रहेंगे, और इनसे आपको मदद भी मिलती रहेगी। लेकिन हफ्ते की आखिर में कुछ ताल्लुकात कशीदा होते हुए हम देख रहे हैं।
कुछ इख्तिलाफात भी आपके शदीद हो सकते हैं हफ्ते की आखिर में। शरीक बिजनेस के साथ भी आपके मामलात बेहतर रहेंगे, लेकिन हफ्ते के आखिर में कुछ खराब होने का अंदेशा है। अदालती मुकदमे का आपको इस हफ्ते कुछ खौफ रहेगा। आपके सफ़र इस हफ्ते कुछ ज़्यादा रहेंगे। आपका किसी दूर के शहर में या दूसरे मुल्क में आना जाना रहेगा। सफ़र में आपको आसानी होगी और सफ़र से आपको फ़वाइद हासिल होंगे और सफ़र करने से आपको माली मदद भी मिल सकती है और माली फ़वाइद हासिल होंगे। बिजनेस कारोबार में इजाफा होगा। बिजनेस कारोबार आपका इस हफ्ते तरक्की करेगा। इस हफ्ते आपको बिजनेस और कारोबार से मुनाफा ज़्यादा हासिल होगा। मुलाजमों को अपने अफसरों का तावन हासिल होगा। मुलाजमों को इस हफ्ते मुलाजमती तरक्की के भी इम्कानात दिखाई दे रहे हैं और आपकी इज़्ज़त में इजाफा होगा। अफसरों और बुज़ुर्गों से आपको इस हफ्ते मदद मिलती रहेगी। उस हफ्ते आपके बच्चों का भी निकाह हो सकता है और अदालती मामलात और मुकदमात में आपको कामयाबी नसीब होगी और आपके दोस्त इस हफ्ते कुछ दुश्मन होंगे, लेकिन बाद में सुलह सफाई के बाद फिर दोस्त बन जाएंगे। ये हफ्ता आपका सलामती के साथ अल्लाह पाक के करम से के साथ अच्छा गुजरेगा। अगर कोई चीज़ आपकी गुम हो गई है तो गुमशुदा चीज़ आपको इस हफ्ते वापस मिलेगी। इस हफ्ते आपको माली नुकसान भी हो सकता है और आपको इस हफ्ते सर्दी के साथ बुखार का होना भी दिखाई दे रहा है। तो ये हैं हालात बुर्ज जदी वालों के। तो अब हम आते हैं बुर्ज कोस की तरफ। जिनको अपनी तारीख़ पैदाश याद नहीं या कन्फर्म नहीं है तो वो अपने नाम का पहला हरफ देखें। जिनके नाम का पहला हरफ फे से शुरू होता है, इंग्लिश में एफ से शुरू होता है, तो वो बुर्ज कोस को देखें और सुने। इस हफ्ते कोस वालों को कुछ मिजाज में गर्मी रहेगी और दिमाग में कुछ परेशानी रहेगी, कुछ चिड़चिड़ापन रहेगा और बात बात पर गुस्सा होता दिखाई दे रहा है। ख़ास करके विरासती मामलात की वजह से और कर्ज़े के मामलात की वजह से, पैसे की लेन देन की वजह से आपको इस हफ्ते कुछ परेशानी होती हुई देखने में आ रही है। हफ्ते पैसे का मिलना आपके लिए आसान होगा। आमदनी में इजाफा होगा। खर्चा भी कुछ आपका इस हफ्ते ज़्यादा हो सकता है, लेकिन आपको खर्चे से ज़्यादा पैसे की आमदनी हो सकती है। इस हफ्ते आपके बहन भाइयों से ताल्लुकात बेहतर रहेंगे और करीबी रिश्तेदारों से आपको इस हफ्ते मदद भी मिलेगी। आपका कोई करीबी रिश्तेदार इस हफ्ते किसी ज़ियारत के सिलसिले में या उम्रे के सिलसिले में कहीं सफ़र पर जा सकता है और ज़मीन जायदाद से आपको इस हफ्ते माली फ़वाइद हासिल होंगे और वालिद साहब की तरफ से आपको इस हफ्ते खुशी मिलेगी और बच्चों से भी आपको इस हफ्ते खुशी मिलेगी। मोहब्बत में आपको इस हफ्ते कामयाबी मिलेगी और आपके कुछ दुश्मन वो आपके इस हफ्ते दोस्त बन सकते हैं। बच्चों को किसी किस्म की रंजिश भी इस हफ्ते हो सकती है और अगर कोई गुमशुदा आपका करीबी हो गया है तो इस हफ्ते सलामती के साथ वो वापस आ जाएगा और आपके शरीक हयात से ताल्लुकात इस हफ्ते कुछ ख़राब होते हुए हमें देखने में आ रहे हैं। शरीक हयात के साथ इज़्दवाजी ताल्लुकात आपके कुछ इस हफ्ते बेहतर नहीं रहेंगे और शरीक बिजनेस से भी आपको इस हफ्ते कुछ नुकसान होने का अंदेशा देखने में आ रहा है। खौफ और हिरास आपको इस हफ्ते रहेगा। लेन देन की वजह से, कर्ज़े की वजह से, पैसे की लेन देन लेना देना या विरासती मामलात की वजह से आपके ज़हन में टेंशन भी रहेगा। कुछ झगड़ा या कुछ इख्तिलाफात इस हफ्ते खड़े हो सकते हैं। इस हफ्ते आपका सफ़र करना बेहतर नहीं रहेगा। दूर के सफ़र से आपको इस हफ्ते कुछ परहेज़ करना चाहिए। सफ़र से आपको इस हफ्ते नुकसानात हो सकते हैं और अगर आप सफ़र में जाएंगे
تو آپ کا جانا فضول بھی ہوگا، آپ کا ٹائم بھی برباد ہوگا اور وقت بھی ضائع ہوگا اور پیسے کا بھی نقصان ہوگا اور آپ کو فائدے کے امکانات کچھ بھی موجود نہیں ہیں۔ کاروبار اور بزنس شروعات میں ہفتے کی کچھ کم ہوتا ہوا ہم دیکھ رہے ہیں، لیکن ہفتے کے آخر تک آپ کا بزنس اور کاروبار اچھا ہو جائے گا۔ ملازمتی معاملات اس ہفتے اچھے نہیں رہیں گے، ملازموں سے افسروں کا کچھ غصہ بھی رہے گا اور ملازموں کو اس ہفتے تبادلہ ان کی مرضی کے خلاف بھی کہیں ہو سکتا ہے اور دشمنوں سے اس ہفتے آپ کو خوف رہے گا اور آپ کو دشمنوں سے ہوشیار ہونا بھی ضروری ہے اور اس ہفتے آپ کو استغفار زیادہ پڑھنی چاہیے۔ استغفار پڑھنے سے بہت ساری مشکلات ختم ہو جاتی ہیں اور اللہ پاک کی ہیلپ اور مدد ملتی ہے۔ بزرگوں سے، نیک بزرگوں سے آپ کی امیدیں اس ہفتے پوری ہوں گی، آپ کی بہت ساری مشکلات حل ہو سکیں گی اور اس ہفتے آپ کو دوستوں سے بھی مدد مل سکتی ہے اور اس ہفتے آپ کے کچھ دوستوں سے جھگڑے اور اختلافات بھی ہو سکتے ہیں۔ تو یہ ہیں حالات برج قوس والوں کے۔ تو اب ہم آتے ہیں جن کو اپنی ڈیٹ آف برتھ کنفرم نہیں یا تاریخ پیدائش یاد نہیں ہے، وہ تو اپنے نام کا پہلا حرف دیکھیں۔ جن کے نام کا پہلا حرف سین سے شروع ہوتا ہے یا شین سے شروع ہوتا ہے یا سواد سے شروع ہوتا ہے یا سے ثواب سے شروع ہوتا ہے، تو وہ برج دلوں کو دیکھیں اور سنیں۔ برج اکیورس، برج دلوں والوں کی ابتدا اس ہفتے کی خیر سے اور نیک ہوگی اور اس ہفتے آپ کو عورتوں سے، فیمیل کی طرف سے فائدے ملیں گے۔ اگر آپ پیسے جمع کرنا چاہتے ہیں تو اس ہفتے آپ کے پیسے آسانی سے جمع ہو سکیں گے۔ کاروبار میں آپ کے اضافہ ہوگا اور کاروبار سے آپ کو اس ہفتے منافع زیادہ ملے گا۔ بھائی بہنوں سے اور قریبی رشتہ داروں سے آپ کے تعلقات بہتر اور اچھے رہیں گے۔ اگر آپ ان سے، قریبی رشتہ داروں سے کسی قسم کی ہیلپ یا مدد لینا چاہتے ہیں تو وہ آپ کو آسانی سے مل سکے گی۔ اور اس ہفتے آپ کے قریب کی سٹی میں آنا جانا زیادہ رہے گا۔ زمین، جائیداد، پلاٹ میں کسی قسم کا آپ کو نقصان ہونے کا اندیشہ موجود ہے اور والد صاحب کی سے آپ کے اس ہفتے کچھ اختلافات شدت اختیار کر جائیں گے۔ بچوں سے آپ کو اس ہفتے خوشی مل سکے گی اور انعامات کا حصول آسان ہوگا۔ اگر آپ انعامی اسکیموں میں حصہ لینا چاہتے ہیں تو یہ ہفتہ آپ کے لیے بہتر رہے گا اور محبوب سے آپ کی اس ہفتے ملاقات ہوگی۔ اگر کوئی مریض اپنی صحت کے بارے میں پوچھنا چاہتا ہے تو اس ہفتے مرض میں کمی ہوگی۔ آپ کو اس ہفتے ملازموں کی کمی محسوس ہوگی، کوئی ملازم آپ کو اچانک چھوڑ کر جا سکتا ہے۔ شریک حیات سے آپ کے تعلقات اس ہفتے اچھے نہیں رہیں گے، بلکہ ازدواجی تعلقات آپ کے خراب رہیں گے اور اختلافات شدید بھی ہو سکتے ہیں اور بات علیحدگی تک بھی اس ہفتے آ سکتی ہے۔ شریک بزنس سے بھی آپ کے تعلقات اس ہفتے خراب رہیں گے اور اگر آپ سے کسی نے مال چھینا ہوا ہے تو وہ چھینا ہوا مال آپ کو اس ہفتے واپس ملے گا۔ اور اس ہفتے آپ کے کسی کے ساتھ جھگڑے اور تنازعات ہو سکتے ہیں، اس کی وجہ ہوگی پیسے کی لین دین یا قرضے کے معاملات یا میراثی معاملات۔ اسی وجہ سے جھگڑے ہونے کے امکانات موجود ہیں۔ سفر سے آپ کو اس ہفتے فائدہ حاصل ہوگا، سفر آپ کا بہتر اور آسان رہے گا۔ سفر میں جتنی بھی مشکلات ہوں گی وہ آپ کی ختم ہو جائیں گی اور آپ کو دوسرے شہر سے یا دوسرے ملک سے آپ کو فوائد حاصل ہوں گے اور وہاں سے آپ کو مالی مدد بھی اس ہفتے زیادہ سے زیادہ ہو سکے گی۔ عدالتی مقدمات میں آپ کو اس ہفتے کامیابی نصیب ہوگی اور والدہ سے بھی آپ کو اس ہفتے خوشی ملے گی۔
دوستوں سے آپ کو اس ہفتے کچھ خوف رہے گا اور زیادہ تر خواہشات آپ کی اس ہفتے پوری نہیں ہو سکیں گی، اور اس ہفتے آپ کو دشمنوں سے بھی کچھ احتیاط کرنا ضروری ہے۔ دشمنوں کا خوف بھی آپ کے ذہن میں کچھ رہے گا، اور اس ہفتے آپ کو استغفار زیادہ پڑھنی چاہیے۔ اگر آپ پوچھنا چاہتے ہیں کوئی قریبی آپ کا گمشدہ ہو گیا ہے تو گمشدہ آدمی اس ہفتے سلامتی کے ساتھ واپس آ جائے گا، اور کوئی صحت کے بارے میں پوچھ رہا ہے تو اس ہفتے مرض میں کمی ہوگی اور آپ کو تندرستی حاصل ہوگی۔ جو لوگ ذکر و اذکار یا وظائف پڑھتے ہیں تو ان کو اس ہفتے وظائف سے کامیابی نصیب ہوگی۔ تو یہ ہیں حالات برج دلو والوں کے۔ تو اب ہم آتے ہیں برج حوت کی طرف۔ جن کو اپنی تاریخ پیدائش یاد نہیں یا ڈیٹ آف برتھ کنفرم نہیں ہے تو وہ اپنے نام کا پہلا حرف دیکھیں۔ جن کے نام کا پہلا حرف دال سے شروع ہوتا ہے یا چے سے شروع ہوتا ہے تو وہ برج حوت کو دیکھیں اور سنیں۔ برج حوت والوں کے ذہن پر اس ہفتے کچھ خوف رہے گا، کچھ بوجھ رہے گا، مزاج میں چڑچڑاپن ہوگا، وجہ کچھ میراثی معاملات اور پیسے کی لین دین کا ہوگا۔ پیسے کا اس ہفتے آپ کا خرچہ زیادہ رہے گا، مالی نقصان بھی آپ کو اس ہفتے کچھ ہو سکتا ہے۔ مالی نقصانات کی وجہ سے بھی آپ کو اس ہفتے کچھ پریشانی کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ قریبی رشتہ داروں سے، بہن بھائیوں سے اس ہفتے آپ کے کچھ تعلقات کشیدہ اور خراب رہیں گے، اور اگر آپ ان سے کسی قسم کی ہیلپ لینا چاہتے ہیں تو آپ کو اس ہفتے قریبی رشتہ داروں سے کسی بھی قسم کی ہیلپ اور مدد نہیں مل سکے گی، اور آپ کو اس ہفتے زمین اور جائیداد خریدنا آپ کے لیے بہتر نہیں رہے گا، اور آپ کا زمین اور جائیداد یا پلاٹ کے معاملے میں کسی کے ساتھ اختلافات بھی ہو سکتے ہیں، یا ان معاملات میں کچھ تنازعہ بھی کھڑا ہو سکتا ہے۔ آپ اچانک گھر چھوڑ کر کسی دوسرے گھر میں بھی آپ شفٹ اس ہفتے ہو سکتے ہیں، اور کوئی اپنے صحت کے بارے میں پوچھنا چاہتا ہے تو اس ہفتے آپ کے مرض میں کچھ افاقہ ہوگا اور آپ کو کچھ تندرستی حاصل ہوگی۔ شریک حیات سے آپ کے تعلقات بہتر رہیں گے، ازدواجی معاملات تعلقات آپ کے بہتر اچھے رہیں گے۔ شراکتی معاملات بھی آپ کے اچھے رہیں گے، اور شریک بزنس کے ساتھ بھی آپ کے تعلقات اچھے رہیں گے، اور شریک بزنس سے آپ کو مالی فوائد بھی اس ہفتے حاصل ہو سکیں گے، اور آپ کا کوئی بے فائدہ اور اچانک سفر ہو سکتا ہے۔ اس سفر میں آپ کو کسی بھی قسم کا فائدہ نہیں مل سکے گا، بلکہ ایسا ہم کہہ سکتے ہیں کہ آپ کا ٹائم بھی برباد ہوگا اور پیسے کا بھی زیان ہوگا، لیکن آپ کو سفر سے یا کسی دوسرے شہر سے آپ کو مدد نہیں مل سکے گی۔ کاروبار بزنس آپ کا اس ہفتے بہتر اور اچھا رہے گا۔ ملازموں کو اپنے افسروں سے تعاون رہے گا۔ ملازمتی تبادلہ آپ کی مرضی کے مطابق ہو سکتا ہے، اور آپ کی عزت میں بھی اس ہفتے اضافہ ہوگا، اور دوستوں سے آپ کو مقصد حاصل ہوں گے، دوستوں سے آپ کی مرادیں حاصل ہوں گی، خواہشات کے حصول میں آپ کو اس ہفتے کامیابی ہوگی۔ اگر کوئی قیدی قید کے بارے میں پوچھنا چاہتا ہے تو قیدی اس ہفتے قید سے آزاد نہیں ہو سکے گا، لیکن بعد میں وہ آسانی سے رہائی حاصل کر سکتا ہے۔ اگر کوئی گمشدہ آدمی کے بارے میں پوچھنا چاہتا ہے تو گمشدہ آدمی سفر سے واپس آئے گا، اور کسی کا اگر کوئی مال چوری ہو گیا ہے تو بھی اس ہفتے چوری شدہ مال آپ کو واپس ملے گا، اور اس ہفتے آپ کی کسی فیمیل سے، کسی عورت سے آپ کی لڑائی ہو سکتی ہے۔ آپ کو اس ہفتے زیادہ تر مقصد پورے ہوں گے افسروں سے اور بزرگوں سے، اور خاص کر کے سپاہیوں سے، اور ہفتے کی آخر میں کچھ آپ کو پریشانی بھی ہو سکتی ہے۔ تو یہ ہیں حالات برج حوت والوں کے۔
تو اب ہم آپ سے اجازت مانگتے ہیں اور جاتے جاتے آپ سے یہ گزارش کرتے ہیں ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں۔ اگر آپ کو چینل پسند آئے، یہ ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک بھی کریں اور شیئر کریں اور بیل کے آئیکن پر جا کر کلک کریں تاکہ ہماری آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے۔ تو دیجیے ہمیں اجازت۔ خدا حافظ۔ السلام علیکم۔